Yegin at churros take at so that shit churros to mother in tire ten at the sudagat no time bekere bayanas or do tabar bekere no time mujutnas yes so that shit take shurun to mi dari mushuta be shurun halanji aj bo saman jadare jak shurun dekna na shurun ka marzi ali to kom thoda nali be bonus no time शादी थी वो चिल्लाने लगी कि भाई मेरे बेटे को शमरजा ने वहाँ से गिरफ्तार किया है, लेकिन इस बात की कोई सदाकत और हकीकत नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गिलगित मीडिया नेटवर्क के साथ उसामा कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, आज से 4 दिन पहले जब हमने एक दादी से इंटरव्यू की थी, उस दादी ने हमारे साथ एक दर्दनाक स्टोरी शेयर की थी। उस दादी का कहना था कि मतलब एक ज़िला दियामर कला का गैस से शख्स हैं जो उनके ऊपर जुल्म बर्बरियत कर रहे हैं। तो इस कहानी की इन्वेस्टिगेशन होती चली गई। जब असिस्टेंट कमिश्नर और तहसीलदार साहब ने आज हमारे आंखों के सामने दोनों फ़िरक़ान को अपने ऑफिस में बुला लिया, तो उन्होंने पूछ लिया भाई कि आप कहाँ से चले गए, किस वजह से और किसी इशू की वजह से शमरजा के पास चले गए। तो इस कहानी यहाँ से शुरू होती है। जो दादी थी, ये गाशों से उसका ताल्लुक़ है और वहाँ से वो माइग्रेट होके गुराबाद चले गए। जब गुराबाद से वो कर्ज़े की बिना पे पनाह लेने के लिए गैस चले गए, तो वहाँ पे कोई सा शख्स नहीं मिला। तो जब पनाह लेने के शमरजा साहब के पास गए तो उन्होंने उनको पनाह दी वहाँ पे। जब 10 साल वो वहाँ पे उनके देकान बन के वहाँ पे उनके घर में रहे। जब 10 साल उनके मतलब घर में रहें। आज असिस्टेंट कमिश्नर और तहसीलदार साहब ने उनसे इन्वेस्टिगेशन के दौरान, और दादी का जो बेटा था इन्वेस्टिगेशन के दौरान वो वहाँ से भाग के चला गया। उसकी जो माँ थी उसने बरगला के उसको मतलब बैक साइड से उसको भेज दिया, और अंदर जो असिस्टेंट कमिश्नर और तहसीलदार साहब के सामने कहा कि भाई मेरा बेटा जो है वो शमरजा ने गिरफ़्तार करवाया। लेकिन ये कहानी इसी तरह नहीं थी, ये मेरे आंखों के सामने ही हुई है। जब उसका बेटा मतलब बैक साइड से वो भाग के चला गया, तो अंदर असिस्टेंट कमिश्नर और तहसीलदार और शमरजा बैठे हुए थे। बाहर जाके वो जो दादी थी वो चिल्लाने लगी कि भाई मेरे बेटे को शमरजा ने वहाँ से गिरफ़्तार किया है, लेकिन इस बात की कोई सदाकत और हकीकत नहीं है। जब एसएचओ साहब ने उस्मा को अपने पास बुलाने की कोशिश की तो वो नाफ्रेंच हुए हैं, अभी तक वो नहीं मिल रहे हैं। और इंशाल्लाह हम बहुत जल्द उस्मा को दोबारा ही अपने कैमरे में लाएंगे, और दोबारा ही जिस तरह हमने आज अपनी रियल आंखों से स्टोरी को देख लिया है, दोबारा इसी हिसाब से उनसे हम इंटरव्यू करेंगे और इस बात की सदाकत को मालूम करेंगे कि यह हकीकत क्या है और वो माँ क्या कहना चाह रही है, इससे पहले वो किस तरह की इंटरव्यू दिया है। तो इसी हवाले से उस्मा का पोता हमारे साथ मौजूद है। जिस तरह पहले उस्मा ने कहा था कि हमारे 2 बेटियाँ और एक बेटा शमरजा के पास मतलब बैठा हुआ है, शमरजा ज़ोर ज़बरदस्ती उनको अपने पास मतलब रखा हुआ है, तो उसका पोता हमारे साथ शाहज़मान हमारे साथ मौजूद है। शाहज़मान से हम जानने की कोशिश करते हैं ये गाशों से मतलब किस तरह शमरजा चाचा के पास गए हैं, मतलब कोई कर्ज़े की वजह से गए हैं या कोई और इशू की वजह से चले गए हैं। तो शाहज़मान से हम जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाहज़मान राधे मतलब थे ददी से बयान दिया जो चार्ज देजिया रसूट मतलब शमरजा जुल्म बर्बरियत थे तशद्दुद थे तुरसे गोटे की बनो उनटम मतलब बेस्तु हालो वरगिसन मैं से गोटे कियानो से गोटे की बेमस ठीक आनो मतलब शमरजा पिजा के सुअसल शुरू मतलब कदे बेगनत बे शुरू देत बिगेसन ने अनि हम गैस पिचा चक जेरी ददी तो आज नी उठे गोर गई गोर निकासे के तुल नथु बे तो निखेरे वापस गैस मुतु के चक गई मौत वकील थे आज से दारे से आज उसे तुल नथु भाई पर शिमरजा पिचा चक गई शिमरजा पिचा आतड़नी शुरे 3,50,000 रुपये 80 रुपये पला तो आदमी सुदर्शी इज्जत से शुरू सुनी जेरी का में कदे पागल है जगह देवणी खई तो आदमी 8 साल बेटी भाई तो फतुनी गोर रह गई तो गोर रह गया तो न्यू ट्रेन आज बेटी गोर रह गई से पुरुष गोर असु तो निजाक से रुपये दू कसी होने रुपये न दू भाई जग से अदे निजेरी रुपये न दू भाई जे तू दरोगे नहीं आते तो ये रुपये तो माफ थे तो दे नामुशा सम हम से टाइम मेरे बेखर गैस इस चखनस और दारी जो कम न थन बे असल तो कोई जो चीज वाला सुड़ गवा नहीं तो शमरजा पे जाके सुगे तो मतलब से कर्जा रोज दे हरी सो शुरू का दे हरी कुछ खरी शी भी कर्जा मुझे कमांडो 20 नुस मतलब पैसा दे उससे मुझे वाले को कुछ कुछ शुरू से मुझे तो कचाक साल जो उसका 8 साल तो थे ददीज रंग के भाई मतलब 10 साल में उसका बेड़स
تو جب کہ 10 سال تو ایک منور کا صبح نا بالکل تو 10 سال اس ساتھ سمبھ بن گئے چند ساتھ زور زبردستی ظلم جو آلو یار کن نہ سالو یار سو مطلب ایسی کس کن نہ تحصیلدار کس کن نہ ایس چو کس کن نہ یا میڈیا کس کن نہ تو مطلب چند کھے تھے کہ ددیہم ایس مختلف قسم بیان دیں کہ مطلب شامرجاس میں جن ٹھیک بھی وہ مکوٹے کو میدار یاری زور زبردستی شروع تھے کھیرے میں دو ہزار شروع تھے انی مور مجھے کچاک صداقت تھی نہیں ٹی وی نے جگن آج شروع رکھے آج سدشی تو شروع تو مدین دار اٹھنے دے تو سڑکتے نو ٹائم بے کھیرے بیانس اور دو ٹبر بے کھیرے نو ٹائم موجود تھا گیس سدشی طریقے کی شروع تو داری مشروط بے شروع حالان کی اج بو سمجھ جدار جک شروع دیکھنا تھا نہ شروع کہا مرضی علی تو مکم تھوڑا نہ بے بونس نو ٹائم سو کھر کاٹ بات کچاک دے ٹینشن جو گمش تو نائجیریا تو بیسی جو ظلم نائجیریا کو چے دے جگ درو آشتن جگی درو دے رہے تو سدیرا ترنی ترزا مافتن کہ درو کہانی نمس دلالیش چکے نائجیری پاگلن نائجیری نزین نمر بین آگے نس وے دی ٹھیک تو نی کیجر ہیں چار ماز مطلب سی گوٹر سپورٹ گڈ دنا اوڈا فرنچ سوران مطلب ران کی گورگ گئی گورگ کوسکس گین جگ نی ہوڑا جگو لچرین گور کلو لچری چکے دارو کلو لچرین جگئی مطلب سے قرضہ شمرجہ پہ جائے قرضہ کا نام چے مطلب اطلاع کرنا دے گے گرابات کر کے مت منڈے مطلب نہیں پیال بھی بیٹا ہاں ادین نے روپے شنے دب روپے دین تھوڑا دیر بوین دے کوڑ پو تھوڑا میں روپے دو مو ٹائم بھی دو مو ٹائم دے اور سداشے کے پنے تھن تھے پھتو دو مو روپے نہ دین جیریا نہ دے روپے نہ دم تھے ویا گوانی آتی روپے سڑ نہ دم روپے نو جیری چک روپے نہ دم تھا سونیا بھی جیری سنی وے تو حاضر ہو کر سک مطلب شمرجہ پہ جائے گوٹر کچاک ٹبر انتے فی پس کہران بھائی مطلب مگ میں پٹ بے ریالس باقی کے فت بلے کے روز زور زبردستی کی شروع تھے ان ایسا مجھے کچاک سو کھیرن اے ما کھیرانوس ایک مودادو کھیرن ایک میں آجی کھیرن ایک میں سا کھیرن مورا کھیرن ملات ایک جیری آدو ایک جیری پوشی کھیرن ایک جیری دی کھیرن یہ تو میں پوشی تو میں مرضی کے بیٹھن بھی سڑ بہت سوزی سارے گن مانا بو میں میرو یوسف تو چکھانی سے سا پھیریا تھی چار ون چلا دن نگن مانا بو میں ساتھ بیٹھی نہ کوڑے اچھا بیسیت ددی پڑھ مطلب چند پورانو کہ ددی مطلب جی مائنڈ سیٹ سے برابر نوش دماغ کی توازن برابر نوش تو درنو ریس مطلب انہی قسم بیان ہے انہی قسم جو وہ کہانی حقیقت نوشتانو نوش تو مطلب چند تو جگران ہے تھے ذہن سے جگران غلطی بھی لیا را بس غلطی بھی نہیں مشاہی بس معافی لو پہنچ اچھا ہاں مطلب شمرجہ پہ جاز معافی لو ہاں جے والے بے شمرجہ پہ چاہے معافی لو پہنچ اور سے مالو سے کا مالو ہم بس داری جو کم نہ کریں لیکن جیری سچا سے بیستی تو نہیں تو مشاہ سو لیکن بیسی سے معافی لو پہنچ